अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। जैसा कि पिछले लेसन में मैंने आपको पढ़ाया था खारिज का बयान, ठीक है, वो हमने हाफ पढ़ा था, हाफ हमारा रहता है, ठीक है। आज हमने जो लेसन स्टार्ट करना है उसको पढ़ने से पहले आपको इस चीज़ का इल्म होना चाहिए। मैंने पहले भी आपको बताया कि हर हरफ का अपना मखरिज है और अपनी सिफ्त है, लेकिन फ़िलहाल हम मखारिज पढ़ रहे हैं, इसलिए इधर हम मखरिज की बात करेंगे। कुछ मखरिज जो थे हलक से अदा होते हैं, कुछ मखरिज ज़ुबान से होते हैं, कुछ ज़ुबान और दांतों से अदा होते हैं, कुछ होंठों से अदा होते हैं, ठीक है। उस दिन हमने आधा लेसन पढ़ लिया था मखारिज के बयान का और आधा हमने आज पढ़ना है, लेकिन उसको पढ़ने से पहले आपको मैं इस बारे में बताना चाहती हूँ। ये जो आपको सामने नक्शा नज़र आ रहा है ना, ये हमारी ज़ुबान का नक्शा है, ठीक है। ये हमारी ज़ुबान है और ये दांत है, देखें और करें, ये हमारे दांत है, ठीक है। ये दांत है, ये हलक के पीछे वाला हिस्सा, ये हमारा हलक वाला हिस्सा है, ठीक है। तो जो आज हमने हर पढ़ने हैं ना, वो दांतों और ज़बान से अदा होते हैं, ठीक है। तो हमने सबसे पहले दांतों के नाम याद करने हैं, ठीक है, कि कौन से दांत का क्या नाम है, क्या किसे कहते हैं। आज हमने ये सीखना है इस लेसन में, ठीक है। अब देखिए, सबसे पहले ये लिखा हुआ है सामने सनाया, ये इनका मैंने सनाया, और सनाया कौन से दांत है, जो सबसे हमारे दरमियान वाले दो दांत होते हैं ना, एक जैसे, उन दोनों को बोला जाता है सनाया, ठीक है। उसके साथ फिर दोनों तरफ, एक इस तरफ से और एक इस तरफ से, उसको बोलेंगे रुबाई, ठीक है, रुबाई बोलेंगे। रुबाई के साथ वाले कौन से होते हैं, नाब, ये साथ उनके मायने भी लिखे हुए हैं, नोक वाला, ठीक है। रुबाई मतलब था इसका चौबड़, और सनाया इसका लिखा हुआ है दात रातत, ठीक है, मतलब सामने वाले। और उसके साथ वाले रुबाई हैं, आपने ये याद करना है। रुबाई के साथ क्या होता है, नाब, नाब के साथ कौन सा दांत है, दाहिक, ठीक है, ये हमारे सामने वाले दांत हो गए। और ये पीछे जो है ना, दाढ़ इधर से स्टार्ट हो जाती हैं, ठीक है, इधर तक दांत है और ये इधर से दाढ़ें स्टार्ट हो जाती हैं। दाहिक, तोहिन, ये भी तोहिन, ताहिन और नाखिस, ठीक है, सबसे एंड वाली होती है। अब ये अब इधर से स्टार्ट हो रही है, नहीं कि इधर से नहीं, इधर से। ये हमारे सामने वाले दो दांत हैं, आपने इस तरतीब से याद करने हैं, उनको बोला जाता है सनाया। उसके साथ होते हैं रुबाई, रुबाई के साथ होता है नाब, नाब के साथ होता है दाहिक, ठीक है, फिर ताहिन, आगे ताहिन है, बस लास्ट पे नाजिज है, ठीक है। ये आप याद करें। इसके बाद आपको पता चलेगा कि जो हमारा लेसन रह गया ना, वो किधर से दाना है, लेकिन उससे पहले आपका ये याद करना ज़रूरी है, ठीक है। तो दांतों के साथ साथ ये जो चीज़ है ना, ये भी आपको बताऊं कि ये देखें, ये है ज़बान की नोक, नोक इसको बोला जाता है। ये जो चीज़ होती है ना, ये है सेंटर वाला हिस्सा, ठीक है, ये ज़ुबान है, ये सेंटर वाला हिस्सा है, ये पीछे वाला बिल्कुल, और ये फ्रंट वाला। फ्रंट में ये चीज़ जो होती है ना, ये नोक कहलाती है। फ्रंट सॉरी, दरमियान से थोड़ी सी आगे इसको नोक बोला जाएगा। और ये जो होता है ना, इसको बोला जाएगा सीरा, ठीक है। ये ज़बान का क्या कहलाएगा, सीरा, ये सामने वाली जो चीज़ है। और ये इसके किनारे कहलाएंगे, ठीक है। ये भी आपने जहन में रखने हैं। ये क्या है, ज़बान की नोक है ये चीज़, और ये सिरा है, और ये जो है ना, किनारे कहलाएंगे ज़बान के, ये वाले, ठीक है। ये भी आपको पता होना चाहिए। और इसके बाद हम अपना नेक्स्ट लेसन पढ़ते हैं, जिधर से हमने स्टार्ट करना है वो वाला, ठीक है। हाँ जी, तो उस दिन हमने पढ़ा था हरूफ हाफिया तक। आज हमने स्टार्ट करना है हरूफ तर्फिया, ठीक है। हरूफ तर्फिया किसे बोला जाता है, ये किधर से अदा होते हैं, ये हमने सीखना है, ठीक है। ये कह रहे हैं ज़बान का किनारा और दुवाहिक से सनाया तक के मसूड़ों से अदा होता है। अब देखिए, जो मैंने आपको बात बोली है कि आपने सबसे पहले दांतों के नाम याद करने हैं, ठीक है, वो इस वजह से बोला था
پھر آپ کو یہ حروف ادا کرنا آئیں گے، ٹھیک ہے۔ کہہ رہے ہیں زبان کا کنارہ، کنارہ میں نے آپ کو بتایا کہ سوری زبان کا سنٹر ہے، سنٹر سے تھوڑا سا آگے کر لیں، وہ کنارہ کہلائے گا، ٹھیک ہے۔ کنارہ اور دواحق سے ثنایا، ثنایا میں نے آپ کو بتایا تھا سامنے والے جو ہمارے دانت ہوتے ہیں وہ ثنایا کہلاتے ہیں، ثنایا کے ساتھ آگے میں نے آپ کو ترتیب بتائی ہے، ربائی، ربائی کے ساتھ ناب ہے، اس ناب کے ساتھ پھر ہے دواحق، ٹھیک ہے۔ تو یہ ثنایا سے لے کے دواحق تک دانتوں کے مسوڑوں سے ادا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کو کیسے بولیں گے؟ لام، ٹھیک ہے۔ دانتوں کے ساتھ زبان ٹچ نہیں ہونی چاہیے، صرف زبان کا کنارہ اٹھانا ہے اوپر کی طرف اور مسوڑوں تک مطلب جانا چاہیے ایسے، لام، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے نون، ٹھیک ہے۔ نون کدھر سے ادا ہونا؟ یہ کہہ رہا ہے زبان کا کنارہ اور انیاب سے ثنایا تک کے دانتوں کی جڑوں سے ادا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ مسوڑوں سے ادا ہونا تھا اور یہ کدھر سے ادا؟ دانتوں کی جڑوں سے۔ دانت کون کون سے؟ ثنایا، ثنایا کے ساتھ انیاب، ٹھیک ہے۔ ثنایا سے انیاب تک کے دانتوں کی جڑوں سے ایسے نون، ٹھیک ہے۔ زبان جو ہے نا ٹچ ہونی چاہیے دانتوں کی جڑوں کے ساتھ، یہ ادھر تک ادا ہونا ہے۔ نیکسٹ کیا ہے؟ را، ٹھیک ہے۔ را کیسے ادا ہونا ہے؟ زبان کی نوک اور مقابل کے تالو سے ادا ہوتا ہے، میں نے آپ کو بتایا تھا زبان کی نوک کس جگہ پہ ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ زبان کی نوک اور مقابل، مقابل کہتے ہیں اس کے سامنے والے بالکل، ٹھیک ہے۔ جدھر نوک ہوگی نا اس کے اوپر کی طرف جو تالو والا حصہ ہے اس کو کہتے ہیں مقابل کے تالو سے ادا ہوتا ہے ایسے را، ٹھیک ہے۔ کیسے ادا کرنا ہے؟ را۔ اس کے بعد ہے حروف نطقیہ، یہ کدھر سے ادا ہوتے ہیں؟ زبان کی نوک اور اوپر کے دانتوں کی جڑ سے ادا ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ اب آپ نے غور کرنا ہے، زبان کی نوک اور جو نوک کے ساتھ اوپر والے جو ہمارے دانت ہیں نا ان کی جڑ سے ادا ہونا ہے، کیسے؟ تو، دال، تا، ٹھیک ہے۔ دوبارہ پھر ایک دفعہ غور سے سن لیں، تو، دال، تا۔ اس کے بعد ہے حروف لسبیہ، یہ کہہ رہے ہیں زبان کا سرا اور اوپر کے دانتوں کے اندرونی کناروں سے ادا ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ زبان کا سرا جو سب سے فرنٹ سائڈ پہ میں نے آپ کو بتایا تھا وہ زبان کا سرا کہلاتا ہے، اور اس کے اوپر دانتوں کے اندرونی کنارے جو اوپر والے دانت ہیں ان کے اندرونی کناروں کے ساتھ جو ہے نا زبان کا سرا ٹچ ہونا چاہیے، کیسے؟ زو، زال، تا، ٹھیک ہے۔ دوبارہ ایک دفعہ سن لیں، زو، زال، تا۔ پھر ہے حروف صفریہ، حروف صفریہ کدھر سے ادا ہوتے ہیں؟ کہہ رہے ہیں زبان کی نوک اور دونوں دانتوں کے اندرونی کناروں سے ادا ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جیسے کہ دیکھیں، صاد، زا، سین۔ نیکسٹ ہے حروف شفویہ، اوپر کے دانتوں کے کنارے اور نچلے ہونٹ کے تر حصہ سے ادا ہوتا ہے، کیا اوپر کے جو دانت ہے نا اس کے کنارے کدھر ٹچ ہونے چاہیے؟ نچلے ہونٹ کے تر حصہ سے، ٹھیک ہے۔ ہونٹوں کے بھی دو حصے ہوتے ہیں، ایک تر حصہ ایک خشک حصہ، ٹھیک ہے۔ جو اندرونی حصہ ہوتا ہے اس کو تر حصہ بولتے ہیں، باہر والے حصے کو خشک حصہ بولا جائے گا۔ تو یہ کدھر سے ادا ہونا ہے؟ اوپر کے دانتوں کے کنارے اور نچلے ہونٹ کے تر حصہ سے ادا ہونا ہے، کیسے؟ فا، ٹھیک ہے، فا۔ اس کے بعد ہے با، میم اور واو، اس کو کدھر سے ادا کرنا ہے؟ یہ ہم پہلے ڈیفینیشن پڑھیں گے۔ کہہ رہے ہیں با دونوں ہونٹوں کے تر حصہ سے ادا ہوتا ہے، میم دونوں ہونٹوں کے خشک حصہ سے، اور واو دونوں ہونٹوں کی گولائی سے ادا ہوتا ہے، کیسے؟ با، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں دونوں ہونٹوں کے تر حصے سے دونوں حصے میچ ہو رہے ہیں آپس میں، با۔ پھر ہے میم اور واو، واو دونوں ہونٹوں کی گولائی سے ادا ہونا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے حروف مدہ، حروف مدہ کتنے ہیں؟ 3 ہیں، الف، واو اور یا، ٹھیک ہے۔ یہ کہہ رہا ہے جوف دہن یعنی منہ کا خلا، یہ ادھر سے ادا ہوتے ہیں، الف، واو اور یا۔ بس یہ آج آپ کا جو ہے نا مخارج کا بیان یہ چیپٹر ختم ہو گیا، اس کے بعد ہم نے نیکسٹ انشاءاللہ سبق نمبر 1 سٹارٹ کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو پہلے آپ نے نا یہ حروف کے مخارج کا ٹیسٹ دینا ہے اور اس کی روزانہ آپ نے رویژن کرنی ہے، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ روزانہ زیادہ نہیں تو کم از کم 10 یا 15 منٹ آپ نے اپنے مخارج کی پریکٹس کرنی ہے، جتنی آپ پریکٹس کریں گے مخارج
اتنے زیادہ بہتر ہونے ہیں. ٹھیک ہے، چلیے فی امان اللہ. اوکے، اللہ حافظ.